कहानी शुरू होती है एक छोटे से गांव से, जहां लोगों के लिए बेटियों का घर से बाहर काम करना अभी भी शर्म समझा जाता था। गांव के बीच में एक पुराना ढाबा था, रहमत ढाबा, जो गांव के सबसे नेक इंसान रहमत चाचा चलाते थे। उनके हाथ के पराठे, दाल और चाय पूरे इलाके में मशहूर थे। रहमत चाचा की एक ही औलाद थी, जीनत। जीनत को बचपन से ही अपने बाप के साथ ढाबे में काम करने का शौक था। वो मसाले पीसती, सब्जी काटती और नई डिशेस सीखती, मगर गांव के लोग बातें करते। रहमत की बेटी चूल्हे के पास, ये कैसी बात है? रहमत को तो अपनी बेटी को घर बैठाना चाहिए। यहाँ बेटियों का क्या काम? रहमत हंसकर कहते, मेरे लिए शर्म वो नहीं जो मेहनत करे, बल्कि वो है जो दूसरों को नीचा दिखाए। साल यूं ही गुजरते गए। एक दिन ढाबे के बाहर रहमत चाचा गिर पड़े। गांव के लोग उन्हें करीब के अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने जीनत और उनकी बीवी को बताया कि रहमत को दिल की बीमारी है, अब वो ज्यादा काम नहीं कर सकते, उन्हें आराम की जरूरत है। अब जीनत के कंधों पर घर का बोझ था। ढाबा बंद हो गया और चूल्हा ठंडा। जीनत बेचारी परेशान ढाबे पर बैठी थी। अब्बा का इलाज और घर में 2 वक्त की रोटी बहुत मुश्किल हो गई थी। जीनत बाजार से जरूरत का कुछ सामान लेने गई। बाजार में औरतें चुगलियां कर रही थी। रहमत की बेटी अब क्या करेगी? ढाबा चलाएगी, वरना पैसे कहाँ से लाएगी? अब्बा का इलाज और फिर घर के अखराजात कैसे पूरे करेगी? अरे बहन, तुम भूल गई, वो तो एक लड़की है, वो कैसे ढाबा चला सकती है? जीनत खामोशी से गुजरी, मगर आंखों में अज़म था। जीनत अपने अब्बू के पास गई। रहमत चाचा कमजोर आवाज में बोले, बेटी, ढाबा बंद मत होने देना, ये सिर्फ दुकान नहीं, मेरा ख्वाब है। जीनत ने नम आंखों से जवाब दिया, अब्बू, कल से ये चूल्हा फिर जलेगा, मैं ये ढाबा बंद नहीं होने दूंगी। जीनत सुबह सवेरे उठी, लकड़ियां जलाई, तंदूर गरम किया, ढाबे का नाम रखा गांव का ढाबा, बेटी के हाथों का जायका। पहले दिन कोई नहीं आया, लोग बस देखकर गुजर गए। वो उदास ढाबे पर बैठी रही। थोड़ी देर बाद एक छोटा लड़का आया। आंटी, मुझे पराठा चाहिए, पर मेरे पास तो पैसे नहीं। जीनत ने मुस्कुराकर कहा, बेटा, पैसे नहीं तो दुआ दे दो, मैं तुम्हें पराठा दे दूंगी। ये मंजर देखकर एक बुजुर्ग आगे बढ़े। बेटी, तेरे अब्बा फख्र करते होंगे, और अब जाओ और हमारे लिए एक बेहतरीन सा नाश्ता लेकर आओ। हम दोनों मिलकर तुम्हारे हाथों का नाश्ता करेंगे आज। जीनत उसी वक्त उठी और गर्मा गर्म पराठे बनाने लगी। उसने एक बेहतरीन सा नाश्ता उन दोनों के आगे पेश किया, जो उन दोनों ने बहुत मजे लेकर खाया। वाह बेटी, तुम्हारे हाथों में तो जादू है, मैंने आज से पहले इतना लजीज नाश्ता कभी नहीं किया। हाँ हाँ, आप ठीक कह रहे हैं, मजा आ गया आज तो, ये तो बहुत मजेदार है। आहिस्ता आहिस्ता लोग आने लगे। गांव की औरतें भी जीनत के खाने की इतनी तारीफ सुनकर वहां खाने आ पहुंची। ये खाना तो सच में लाजवाब है, मैंने तो कभी नहीं खाया। दूसरी औरत बोली,
یہ بیٹی تو ذائقے کی جادوگر ہے، ایسا کھانا تو میں کبھی نہیں بنا سکتی۔ کچھ مردوں کو برداشت نہ ہوا، انہوں نے ایک پنچایت لگائی۔ ان میں سے ایک آدمی بولا، چودھری صاحب، یہ ہمارے گاؤں میں کیا ہو رہا ہے؟ اب ہمارے گاؤں کی بیٹیاں ڈھابے پر کام کریں گی؟ ایک عورت بولی، چودھری صاحب، بیٹی ہے تو کیا ہوا؟ کیا وہ اپنے باپ کا سہارا نہیں بن سکتی؟ کیا وہ اپنے گھر کا نظام نہیں چلا سکتی؟ دوسرے آدمی نے کہا، چودھری صاحب، ایسے ہماری ماں بیٹیوں پر بھی اثر پڑے گا، وہ بھی باہر مردوں میں کام کرنے کی خواہش مند ہوں گی۔ ایک اور عورت نے کہا، ہم سب زینت کے ساتھ ہیں اور ہم ثابت کریں گے کہ عورتیں بھی مردوں کی طرح اپنے پاؤں پر کھڑی ہو سکتی ہیں، عورتیں بھی مردوں سے کم نہیں۔ چودھری صاحب نے کہا، آج کے بعد سے ہمارے گاؤں کی ہر لڑکی اپنے پاؤں پر کھڑی ہوگی اور میں امید کرتا ہوں کہ زینت ہمارے گاؤں کا نام روشن کرے گی۔ زینت نے نم آنکھوں سے کہا، شکریہ چودھری صاحب، میں آپ کو اور گاؤں والوں کو کبھی مایوس نہیں کروں گی۔ کچھ دنوں بعد شہر سے فوڈ بلاگر انم خان آئی۔ اس نے ویڈیو بنائی، گاؤں کی بیٹی جو خواب کو حقیقت بنا رہی ہے۔ ویڈیو یوٹیوب پر اپلوڈ ہوئی، لاکھوں ویوز، ہزاروں دعائیں۔ دور دور شہر سے لوگ زینت کے ہاتھ کے لذیذ کھانے کھانے کے لیے وہاں آتے۔ روز ڈھابے پر ہزاروں کی تعداد پر لوگ جمع ہوتے۔ رحمت چاچا جب بہتر ہوئے تو ڈھابے پر آئے، لوگ تالیاں بجا رہے تھے۔ اب ڈھابا صرف ایک جگہ نہیں رہا، گاؤں کی عورتیں آ کر ساتھ کام کرتی۔ رحمت چاچا، آپ کی بیٹی نے تاریخ بنا دی، آپ کی بیٹی نے ثابت کر دیا کہ بیٹیاں چاہے تو کچھ بھی کر سکتی ہیں، اس کے لیے بیٹے کا ہونا ضروری نہیں۔ رحمت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بیٹی، تم نے باپ کی نہیں بیٹیوں کی تقدیر بدل دی۔ مجھے فخر ہے کہ میں نے تمہارے جیسی بیٹی پیدا کی۔ آخر میں زینت نے مسکرا کر کہا، یہ ڈھابا ہر اس بیٹی کے لیے ہے جسے کہا گیا کہ وہ نہیں کر سکتی۔ آج کے بعد اس گاؤں کی ہر بیٹی پڑھے گی اور پڑھ لکھ کر وہ جو چاہے وہ بنے گی، اور ہم بیٹیاں ثابت کریں گی کہ بیٹیاں بھی بیٹوں سے کم نہیں، وہ جو چاہے زندگی میں وہ حاصل کر سکتی ہیں۔ سب گاؤں والوں نے تالیاں بجا کر زینت کی حوصلہ افزائی کی۔